हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखें, सब खैर आफियत से रहें। आज थोड़ा सा अपना जायज़ा लेते हैं कि 2 दिन पहले हमने 14 अगस्त मनाया, बहुत धूमधाम से, बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट किया सब लोगों ने, अपने अपने हिसाब से अपना हिस्सा डाला सब ने। और शायद हर बंदा ये समझता है कि हमने मोटरसाइकिल का साइलेंसर निकाल कर और गाड़ी में घूम फिर के 14 अगस्त पे झंडा लहरा दिया, तो शायद हमने मुल्क के लिए बहुत कुछ कर दिया। लेकिन हम मजमूई तौर पे देखें तो हम कितने कॉल फेल के तज़ाद का शिकार हैं। प्रैक्टिकल हम वो नहीं करेंगे जो हम कहते हैं, और जो कहते हैं वो करेंगे नहीं, जो करेंगे वो कहेंगे नहीं। हमने मुल्क और कौम और लोगों के साथ सिर्फ अपने मफाद का रिश्ता रखा हुआ है। हम लोग ईमानदार हैं सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए। जहाँ लोगों की बात आती है तो हम सिर्फ अपना फ़ायदा देखते हैं, किसी का फ़ायदा नहीं सोचते। बचपन से हम देखते आए हैं कि चाय की पत्ती में रंग मिलाकर बेचा जाता है, खालिस गोश्त के पैसे पूरे वसूल किए जाते हैं, लेकिन उस गोश्त में हड्डी, चर्बी और दुनिया जहान का गन-मन मिला के लोगों को दे दिया जाता है। सब्ज़ी है तो उस पर हम पानी का छिड़काव करके और उस पर ऑयल लगा के उसको ज़्यादा शाइनी करके मज़े से फ्रेश सब्ज़ी कह के बेच देंगे। आज तक कभी किसी ने ये नहीं कहा कि ये सब्ज़ी बासी है, आप मत लें। नाप तोल में कमी करेंगे, पैसा हम दुगना वसूल करेंगे चीज़ों का, लेकिन नाप तोल में कम होगा। सरकारी स्कूलों के अक्सर टीचर्स जो गांव में बैठे हैं वो कहते हैं घरों में बैठ के तनख्वाह लेंगे, हाज़िरी नहीं लगाएंगे, बच्चों से चीज़ें बटोरेंगे और अपनी तनख्वाह लेने से गरज होती है वो लेते हैं। इसके अलावा अगर हम आम एक कांस्टेबल को भी देख लें तो लोग कहते हैं वो चाय के कप पे भी बिक जाता है और 100 रुपये में भी बिक जाता है। मतलब ये हमारी अखलाकी हालत ही है। सारे लोग बुरे नहीं हैं, लेकिन जो बुरे हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ। हमारे एक मिलने वाले कहते हैं कि पुलिस का एक मोटो है, हाजा मिन फजले रब्बी नहीं, हाजा मिन फजले वड्डी, असी हथ कदी फैलाया नहीं, जेब अगे कर छड़ी है। तो एक ढंग ये भी होता है, मांगेंगे नहीं, आप डाल दें हमारी जेब में जितना डालना है, ठीक है। और ऑफिसर के लिए रिश्वत लेके जाने वाला चपरासी है, पीएन है, क्लर्क है, अकाउंट्स में है कोई, वो अपने ऑफिसर्स को माल बटोर के देता है और ऑफिसर्स माशाल्लाह से अपने तिजोरियाँ भरते हैं। मेरे अबू खुद एक सरकारी महकमे में ऑफिसर थे, उन्होंने गोल्डन शेक हैंड के तहत रिटायरमेंट ली, तो उनके अपने अकाउंटेंट ने उन्हें कहा कि सर आप 1 से 1.5 लाख रुपया मुझे दें तो मैं आपके पेपर्स भी जल्दी बनवा दूंगा और आपकी पेंशन भी पूरी मिल जाएगी। और बाय गॉड आप यकीन करें या नहीं करें, मेरे अबू 1998 में शायद रिटायर हुए थे और अभी तक मेरे अबू की पूरी पेंशन नहीं मिली। वो खुद ही खा पी जाते हैं, वल्लाह आलम क्या करते हैं ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। तो बच्चे या इवन आप घर में काम वाले, उनको भी आप किसी ग्रॉसरी या कोई चीज़ मंगवाने के लिए पैसे दे दें तो वो कोशिश करेंगे 10-20 मज़े से रख लें उसमें से, वो शायद अपना हक समझते हैं। मतलब हमें आदत है, हम लोग इसी किस्म के चीज़ों के आदी हैं। इस खेलों के मैदान में देख लें, मैच फिक्सिंग करेंगे, बहुत अच्छे नामवर खिलाड़ी भी करते हैं, तो क्या होता है उनकी जेबें भर जाती हैं। थोड़ा सा यही होता है, मुल्क को नाम बदनाम कर जाएंगे लेकिन अपनी जेबें तो भर जाएंगे ना। तो वही सोचते हैं कि लाजमी थोड़ा है कि हम मुल्क का सोचें, हम अपनी जेब सोचें, हम अपनी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए पैसा जमा करें, पैसा बचाएं ताकि हमारी आने वाली नस्लें सुधरें, उनके काम आए पैसा। मुल्क की बदनामी का क्या है, कोई बात नहीं, ठीक है। करोड़ों के पैसों में घपले करके MPS करोड़ों का फ़ंड मिलता है, जिसमें से कुछ लाख लगा के वो एक सड़क टूटी फूटी बना देंगे, जो 10 दिन बाद एक बारिश होगी सड़क टूट जाएगी, लेकिन वो अपने बैंक बैलेंस में तो इजाफा कर लेंगे ना, उनका बैंक बैलेंस तो भरा रहेगा। ज़मीन में कमी बेशी करके, ज़मीन में कमी बेशी करना और फिर उसमें से हकदारों का हक मार के दूसरों को उनका हक देना और अपनी औलाद को हराम खिलाना, पटवारी तहसीलदार पे ख़त्म है, वो समझते हमारा हक है। कलम की हुर्मत, कलम की अज़मत, उस पर कुछ कहने सुनने की ज़रूरत ही नहीं है। कलम की ताकत, कलम की हुर्मत और इल्म की फजीलत दुनिया में सबसे ज़्यादा है, लेकिन कुछ सहाफ़ी, कुछ लिखने वाले ऐसे भी हैं जो अपना कलम बेचते हैं। तो क्या होता है, कलम बिक गया कोई बात नहीं, उनकी करोड़ों की प्रॉपर्टीज़ बन जाएंगी, लाखों की उनकी जायदादें बन जाएंगी जो उनकी 7 नस्लों के काम आएंगी। तो हम यही कुछ सोचते हैं, 10 रुपये का इंजेक्शन डॉक्टर लगाएगा तो गरीब बंदे से 200 रुपये ईंट लेगा। 10 रुपये की बोतल है ग्लूकोज़ की,
سنا ہے کہ وہ تھوک میں شاید 30 40 50 روپے میں آ جاتی ہے، لیکن ڈاکٹر لگائیں گے تو آپ سوچ لیں بل کتنا بناتے ہیں۔ تو یہ ہماری مجموعی صورتحال ہے۔ گوالا ہے دودھ دینے والا، ایک زمانے میں دودھ ایک قسم کا تھا، ساری دنیا لیتی تھی۔ آج کل آپ گوالے سے دودھ کا پوچھیں، بات کریں دودھ لینے کے لیے، تو آپ کو 3 قسم کے ریٹس بتائے گا کہ ایک کم پانی والا، ایک زیادہ اور ایک اس سے زیادہ۔ جو اس سے زیادہ تیسرے نمبر کا ہے اس میں اوبویسلی پانی زیادہ اور دودھ کم ہوگا، اس کے پیسے بھی کم ہوں گے، اور جو خالص دودھ ہے اس کے پیسے اوبویسلی زیادہ ہوں گے۔ تو ہمیشہ سے بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ سرخ مرچ میں پسی ہوئی اونٹ ملاتے ہیں۔ کیا علم غلم ہے، کس قوم کے لوگوں کو ہم کھلا رہے ہیں؟ ایسے قوم کے لوگوں کو آٹے میں جو پسا ہوا آٹا چکی سے ملتا ہے اس میں یہ پرانی سوکھی روٹیوں کو چورا کر کے ڈالتے ہیں یا بھوسی ملا کے بیچتے ہیں۔ جانوروں کی چربی میں ہم سموسے، پکوڑے، رول، کیا چیزیں فرائی کر کے لوگوں کو کھلا رہے ہیں، ان کی صحت سے کھیل رہے ہیں، اور پھر اتنے دھڑلے سے یہ کاروبار چلا رہے ہیں اپنے اپنے مفاد کے ساتھ، اپنے اپنے اصول بنائے ہوئے ہیں سب نے، اور پھر بڑے دھڑلے سے ہم یہ کہتے ہیں ہم تو اشرف المخلوقات ہیں، ہم پاکستانی ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ ہمیں شرم سے ڈوب کے مرنا چاہیے ان حرکتوں پہ، ان باتوں پہ، اور کس ملک کے لیے ہم یہ کر رہے ہیں؟ اس ملک کے لیے جس کے لاکھوں قربانیاں دی گئی، جس کے لیے اتنا کچھ سہا گیا، تو اس لیے تھوڑے کیا تھا ان لوگوں نے کہ ہم صرف اپنے اپنے مفادات کے غلام بن جائیں اور جو ہمارے لیے بہتر ہے ہم وہ کریں۔ نہیں، جو صحیح بہتر ہے، جو صراط مستقیم کا راستہ ہے، جو سچا راستہ ہے، جو ایمانداری کا راستہ ہے، ہمارا مذہب اخلاقیات پہ کتنا زور دیتا ہے۔ پچھلی قومیں کتنی چیزوں سے برباد ہوئی، ناپ تول میں کمی، آوارگی، بےہودگی، ایون ہر اخلاقی برائی پہ لوگوں میں، امتوں میں عذاب آئے۔ ہم تو شاید اس لیے بچے ہوئے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میری امت پہ عذاب نہ آئے، تو شاید ہم اس لیے بچے ہوئے ہیں کیونکہ وہ اللہ کے نبی تھے، اللہ کے محبوب تھے، شاید ان کی امت اس لیے بچی ہوئی ہے۔ مزید ستم ظرفی یہ ہے کہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں پاکستان نے ہمیں کیا دیا، پاکستان نے ہمیں کیا دیا، ہمارے لیے کیا کیا؟ تو بھئی آپ اپنے گریبان اور اپنے ضمیر میں بھی تو جھانک کے دیکھیں، یہ سارے لوگ جو کچھ کر رہے ہیں، ہم کیا یہ ملک کے لیے کر رہے ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں، ہم یہ اپنے لیے کر رہے ہیں، اپنے مفاد کے لیے کر رہے ہیں، اپنے گھر، بیوی، بچے، ماں باپ کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر ہر بندہ انفرادی طور پہ اپنی اپنی جگہ کوشش کرے کہ اگر میرا باپ رشوت کھا رہا ہے میں اپنے باپ کو منع کروں، بھائی کو سمجھاؤں، اپنے دائیں بائیں لوگوں کو چھوٹی چھوٹی ان کی برین واش کریں، انہیں سمجھائیں، انہیں بتائیں یہ دنیا چند روز کی ہے، یہ تو ختم ہو جائے گی، اپنے اعمال نامے کیوں سیاہ کریں، اپنے ملک کو کیوں بدنام کریں، اپنے ملک کے لیے اپنے آپ کو سدھاریں، سچے مسلمان بنیں، اچھے پاکستانی بنیں، اشرف المخلوقات تب بنیں گے جب ہم اچھے انسان ہوں گے، اور اچھے انسان بننے کے لیے اچھی باتوں پہ عمل کرنا چاہیے، نہ کہ برائی کو ساتھ لے کے چلیں۔ پاکستان کے محبت کے دعوے دار بھی ہیں، پاکستان سے پیار بھی ہے، پاکستان کی ترقی میں ہم کیا حصہ ڈالیں گے جب ہم ساری بے ایمانیاں اور اس طرح کی باتیں کریں گے؟ تو پلیز ہر بندہ، میں بھی، آپ بھی، ہم سب کوشش کریں چھوٹی چھوٹی برائیوں، خامیوں پہ قابو پا سکیں، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اچھے اور سچے پاکستانی، مسلمان اور انسان ہونے کا حق ادا کر سکیں۔ اللہ پاک ہماری جو بھی خامیاں کوتاہیاں ہیں ان کو دور کریں ہم سے، اللہ تعالیٰ ہمیں سچے سیدھے اور کھرے راستے پہ چلائیں، ہمیں ایمان والا بنائیں، اور ہم اپنے ملک کے لیے باعث فخر بن سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، پلیز اگر آپ کو کوئی بھی لفظ اچھا لگا ہو یا کوئی بھی 1-2 لفظ اچھے لگ جائیں تو میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ کل پھر کسی اچھی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں آؤں گی۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔